अस्सलाम वालेकुम। जो दरवाजे तुम्हें बंद नजर आ रहे हैं उन तक पहुंचना नामुमकिन नहीं है। बस उन तक पहुंचने का रास्ता तुम्हारे सोचे हुए रास्ते से अलग है, क्योंकि कुछ चीज़ें तुम्हारी समझ में कभी भी नहीं आ सकती। इसलिए अल्लाह ने कुछ जवाब बस खुद तक महदूद रखे हैं। वह कभी कभार तुम्हारे इरादों को इसलिए नाकाम कर देता है ताकि वह तुम्हें तुमसे बचा सके, क्योंकि कभी कभार तुम्हें भी खबर नहीं होती कि तुम अपनी जानिब किस तूफान को ललकार रहे हो। वह अभी अगर नहीं दे रहा तो हो सकता है वह तुम्हें अपने और करीब लाना चाह रहा हो। ये भी मुमकिन है कि तुम्हें उससे बेहतर नवाजना चाहता हो। और यकीन करो, उन दोनों सूरतों में से किसी में भी तुम्हारा घाटा नहीं है। घुटन बहुत बढ़ गई है ना? लग रहा है तुम किसी अंधेरे कमरे में बंद हो, जहाँ दरवाजे तो बहुत है लेकिन सब बंद है। जिंदगी रुक गई है, मगर सुनो, ऐसा तो कुछ नहीं है। ये तो तुम्हारे दिमाग का खलल है, शैतानी वसवसे हैं। देखो, उस कमरे का एक दरवाज़ा खुला हुआ है। आज भी तुम्हारे अंदर की रोशनी वही मौजूद है। तुम्हारा रब तुम्हारा साथी है। हाँ, खजा के दिन है अभी, मगर बहार भी आएगी। सुनो, हिम्मत ना हारो, उठो। जिंदगी रुकी नहीं है, परेशान ना हो, वह रब सब ठीक कर देगा। देर हो रही है तो जरूर कुछ बेहतरीन मिलने वाला है। अगर कर रहे हो सब्र तो जरूर उसका अजर मिलने वाला है। होकर मायूस तुम अगर फिर से जीने में आए हो तो जरूर तुम्हें उसका सहारा मिलने वाला है। यकीन रखो उस जात पर, तो यकीनन वह तुम्हारा दिल खुश करने वाला है। वह चाहता है कि तुम हिम्मत रखो, तुम्हें तुम्हारे दर्द का दर मिलने वाला है। अगर मांगा है तुमने एक कतरा तो यकीनन तुम्हें पूरा समुंदर मिलने वाला है। चल रहे हो बिना मंजिल के जिस रास्ते में तुम सुकून रखो, तुम्हें उसकी रहमतों का इशारा मिलने वाला है। जो आंसू तुम रात की तारीकी में खामोशी से बहा रहे हो, जो तकलीफ तुम्हारे दिल को बेकरार किए हुए है, वह रब सबसे वाकिफ है। एक माँ तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकती, तो वह जो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है कैसे देख सकता है। तुम्हारे लिए मौजे होंगे, अपने मौजे पर यकीन रखो। उसका कुन तुम्हारी तमाम तकलीफ़ों को मिटा देगा। एक रोज़ ये दर्द ख़त्म हो जाएगा। बस अभी सब्र करने का वक्त है। तुम सब्र करो, वह अनजान नहीं है तुम्हारी सिसकियों से। बस थोड़ा सब्र और तुम देखोगे अपने नसीब का बदलता हुआ पहलू। तारीख रात के बाद का सूरज तुम देखोगे और वह वक्त बहुत करीब है। जब तुम गम से परेशान होती हो, जब तुम अल्लाह से दुआएं करके आंसू बहाती हो, जब तुम्हें लग रहा होता है कि सब खत्म हो गया, जब तुम्हें लग रहा होता है कि तुम्हारी दुआओं को सुना नहीं गया, जब तुम्हें लग रहा होता है कि अब जवाब नहीं आएगा, तब अल्लाह ताला तुम्हें देख रहे होते हैं, तुम्हारी दुआओं को सुन रहे होते हैं। वह मुस्कुराते होंगे तुम्हें दुआ मांगता देख के कि मेरी बंदी मुझे कितने प्यार से बुला रही है, कितनी मोहब्बत से दुआएं मांग रही है। और अगर तुम्हें पता लग जाए ना कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए क्या अजर रखा है, तो तुम्हें किसी चीज़ का गम नहीं होगा। तुम्हें आजमाइश छोटी लगने लगेगी और अल्लाह की मोहब्बत गालिब आ जाएगी। मगर हर चीज़ का एक वक्त अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया है, तो तुम भी दुआ करो और बेहतरीन वक्त का इंतज़ार करो और नसीब से नहीं घबराओ। वह तो अल्लाह के हाथ में है जो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। दुआएं हमेशा कबूल होती है। दुआ मांगी ही इसलिए जाती है कि वह कबूल हो, और वह कबूल भी होती है, लेकिन वक्त पर बस इंतज़ार दरकार है। दुआएं नज़र से ओझल जरूर होती है, किसी को दिखाई नहीं देती और न ही सुनाई देती है, लेकिन
جب قبول ہوتی ہے تو دکھائی بھی دیتی ہے اور سنائی بھی دیتی ہے۔ دعا صبر مانگتی ہے، انتظار مانگتی ہے۔ جب ہر چیز کے ہونے یا نہ ہونے میں وقت لگتا ہے، پھر دعا کیوں نہیں؟ یہی تو بات ہے، انسان نہ صبر کرنا سیکھتا ہے، نہ ہی انتظار۔ ضروری تو نہیں کہ ہر دعا مانگنے کے ساتھ ہی قبول ہو۔ دعا تو اڑتے ہوئے پرندوں کی طرح ہوتی ہے، جو ایک نہ ایک دن منزل تک پہنچ جاتی ہے۔ تو قبول ہونے میں شک کیسا؟ میرا کام تو تھا مانگنا، دینا نہ دینا میرے رب کا کام ہے۔ لوگ آپ کے خلاف جو چال چلتے ہیں چلنے دے، جو تدبیر کرتے ہیں کرنے دے۔ آپ نہیں جانتے اس تدبیر میں اللہ نے آپ کے لیے کس خیر کو چھپایا ہوا ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے بھی چال چلی تھی، انہیں اندھیرے کنویں میں پھینک آئے تھے، اور کیسے اللہ نے یوسف علیہ السلام کو اس کنویں سے اٹھا کر عزیز مصر بنا دیا۔ یوسف علیہ السلام نہیں جانتے تھے اس تدبیر میں اللہ نے ان کے لیے کیا چھپا رکھا تھا، اور نہ ہی کوئی اور جانتا تھا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، اِنَّ رَبِّی لَطِیفٌ لِمَا یَشَاءُ اِنَّہُ هُوَ الْعَلِیمُ الْحَکِیمُ۔ حقیقت یہ ہے کہ میرا رب جو کچھ چاہتا ہے اس کے لیے بڑی عمدہ تدبیریں کرتا ہے۔ بے شک وہی ہے جس کا علم بھی کامل ہے، حکمت بھی کامل۔ دنیا آپ کو لاکھ گرانا چاہے، لیکن آپ کا رب آپ کو تھامنے کے لیے موجود ہے۔ عزت اور ذلت اللہ دیتا ہے، لوگ تھوڑی نہ کسی کو عزت یا ذلت دے سکتے ہیں۔ اللہ چاہے تو انہی لوگوں سے آپ کو عزت دلوا سکتا ہے جو آج آپ کے لیے چالیں چل رہے ہیں، آپ کے لیے منصوبے بنا رہے ہیں۔ اللہ کی حکمتیں اور اللہ کی تدبیریں صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ ساری بات توفیق کی ہوتی ہے، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو سیدھے کی توفیق بھی لے لیتا ہے۔ فرض نمازیں بھی ادا نہیں ہوتی، اور جب عطا کرنے پہ آتا ہے تو آدھی راتوں کو جگا کے اپنے حضور کھڑا بھی کرتا ہے، سیدھے کی توفیق بھی دیتا ہے، رو رو کر توبہ بھی کرواتا ہے اور قبول بھی کرتا ہے، اور جو مانگا جائے وہ بھی دیتا ہے۔ تمہارا مقدر تمہاری زندگی نہیں بناتا، تمہارا توکل تمہاری زندگی بناتا ہے۔ تمہارے پاس اب بھی دعا کا اختیار ہے، تمہاری کہانی اب بھی ختم نہیں ہوئی۔ تمہاری توفیق ہی قبولیت کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ اللہ پاک کی رضا کے بغیر درخت کا ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ تمہاری زندگی میں جو کچھ چل رہا ہے وہ صرف اس کی رضا ہے۔ اگر تم آزمائش سے گزر رہے ہو تو بھی وہ جانتا ہے۔ اگر تم کچھ مانگ رہے ہو اور ابھی مل نہیں رہا تو بھی انتظار کرو، وہ تمہیں تمہارے صبر سے بھی آزمائے گا کہ تم اس صبر کا اجر مانگتے ہو یا نہیں۔ یاد رکھنا، اللہ پاک اپنے بندوں کو ان کی طاقت سے زیادہ کبھی نہیں آزماتا۔ اگر کوئی سے تمہیں اذیت دے رہی ہے تو اسے بتاؤ، اگر کچھ بھول نہیں پا رہے اسے بتاؤ۔ ایک وہی ہے جو کن کہہ کر سب بدلنے پر قادر ہے، کیونکہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر وہ نہ چاہے تو۔ اگر اللہ آپ کو انتظار کروا رہا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آپ کو سزا دے رہا ہے، بلکہ وہ آپ سے کچھ دیر تک رابطے میں رہنا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ مزید دعائیں کریں، وہ چاہتا ہے کہ آپ اس سے بات کریں، وہ آپ کی آواز بار بار سننا چاہتا ہے۔ اس لیے وہ آپ کو وہ چیز نہیں دے رہا ہے، اور اسی وجہ سے وہ اس چیز کا خیال آپ کے دل و دماغ سے نہیں نکال رہا ہے۔ تم خود اس کے اشارے کا انتظار کر رہے ہو، پھر جب وہ تمہیں واضح اشارے دے رہا ہے تو تم اس کی بات کیوں نہیں سنتے؟ وہ آپ سے چھین بھی نہیں رہا اور آپ کے قریب بھی نہیں آنے دے رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کی دعا کا انتظار کر رہا ہے تاکہ وہ آپ کی دعاؤں کا جواب اپنے خون سے دے۔ تو آپ کیوں اداس ہیں؟ تم مایوس کیوں ہو؟ بس اپنے آپ کو کچھ وقت دیں، اور اس وقت تک دعا کرنا بند نہ کرے جب تک وہ کن نہ کہہ دے۔